देखो मत, जल्दी से करो सब्सक्राइब। क्या आप जानते हैं कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बहादुर पोती फ़ातिमा भुट्टो के वालिद ने फ़ातिमा की वालदा को तलाक क्यों दी थी? फ़ातिमा भुट्टो अपने कज़न बिलावल से शादी से इनकारी क्यों हैं? फ़ातिमा भुट्टो सियासत में आने से क्यों डरती हैं? वो अपनी फूफी बेनज़ीर भुट्टो से नफ़रत क्यों करती हैं? और हाँ, फ़ातिमा भुट्टो के पास ऐसा कौन सा एजाज़ है जो भुट्टो फैमिली के किसी और फ़र्द के पास नहीं है? तो दोस्तों, आज की वीडियो में मीर मुर्तज़ा भुट्टो की बेटी और भुट्टो ख़ानदान की वारिस फ़ातिमा भुट्टो की ज़िंदगी से मुतल्लिक 25 दिलचस्प फैक्ट्स आपसे शेयर किए जाएंगे। नंबर 1, फ़ातिमा भुट्टो के दादा जुल्फ़िकार अली भुट्टो पाकिस्तानी, उनकी दादी नुसरत भुट्टो ईरानी, जबकि दोनों नाना नानी अफ़गानी शहरी थे। नंबर 2, फ़ातिमा भुट्टो अपने दादा की फांसी के 3 साल बाद 29 मई 1982 के रोज़ अफ़गान दारुल हुकूमत काबुल में पैदा हुईं। नंबर 3, फ़ातिमा भुट्टो की पैदाइश के वक्त उनके वालिद मीर मुर्तज़ा भुट्टो अफ़गानिस्तान में जिलावतनी काट रहे थे, जबकि उनकी फूफी बेनज़ीर भुट्टो और नानी दोनों पाकिस्तान में नज़रबंद थीं। नंबर 4, फ़ातिमा भुट्टो की वालदा का नाम फौजिया फसीहुद्दीन था और वो अफ़गान ओरिजिन से थीं। यहाँ मैं आपकी इल्म में लाती चलूँ कि अफ़गानिस्तान में जिलावतनी की ज़िंदगी काटते हुए मुर्तज़ा और शाहनवाज़ भुट्टो ने अफ़गान ऑफिसर की बेटियों से शादियाँ कीं। नंबर 5, फ़ातिमा भुट्टो के नाना ब्यूरोक्रेट थे और वो अफ़गानिस्तान की वजारत ख़ारिजा में सर्व करते रहे। नंबर 6, फ़ातिमा भुट्टो को अपने ख़ानदान की कम उम्र लिखारी होने का एजाज़ हासिल है। उनकी पहली किताब विस्पर्स ऑफ द डेजर्ट साल 1997 में शाये हुई, तो उस वक्त फ़ातिमा भुट्टो सिर्फ 15 साल की थी। नंबर 7, 40 साला फ़ातिमा भुट्टो अपने दादा जुल्फ़िकार अली भुट्टो के घर क्लिफ्टन कराची में रहती हैं और उन्होंने अभी तक शादी नहीं की। नंबर 8, बेनज़ीर भुट्टो के दूसरे दौरे हुकूमत में जब फ़ातिमा भुट्टो के वालिद मीर मुर्तज़ा भुट्टो को दिन दहाड़े एक पुलिस मुकाबले में गोलियों से भून डाला गया, तो उस वक्त फ़ातिमा की उम्र 14 बरस थी, जबकि जूनियर भुट्टो सिर्फ 6 साल का था। नंबर 9, फ़ातिमा भुट्टो बताती हैं कि एक वक्त था कि बेनज़ीर भुट्टो मेरी सबसे फेवरेट आंटी थी। इनकी आंटी मेरे साथ खेलती तो कभी कहानियाँ सुनाया करती थीं, लेकिन इक़्तिदार में आने के बाद आंटी ने हमें ज़्यादा लिफ्ट नहीं कराई और वो बदल गईं। नंबर 10, फ़ातिमा भुट्टो के चचा मीर शाहनवाज़ भुट्टो की अहलिया रेहाना फसीहुद्दीन उनकी चची तो थी ही, लेकिन इसके अलावा वो फ़ातिमा की सगी खाला भी लगती थीं। इस नाते से सस्सी भुट्टो फ़ातिमा की खालाजाद और चचाजाद बहन लगती हैं। नंबर 11, फ़ातिमा भुट्टो की खाला रेहाना फसीहुद्दीन पर उनके चचा शाहनवाज़ भुट्टो के कत्ल का इल्ज़ाम लगा था और उन्हें फ़्रांस की अदालत ने 2 साल कैद भी सुनाई। रिहाई मिलते ही वो अपनी बेटी सस्सी को लेकर अमेरिका चली गईं और आज भी वहीं रहती हैं। नंबर 12, फ़ातिमा भुट्टो 1 साल की हुई थी कि उनके वालिद ने अपनी अहलिया को तलाक दे डाली, चूँकि मीर मुर्तज़ा भुट्टो खुद को अब अफ़गानिस्तान में महफूज नहीं समझ रहे थे। यही वजह थी कि वो शाम के सदर हाफिजुल असद, जो भुट्टो साहब के पुराने दोस्त थे, उनकी दावत पर दमिश्क आकर रहने लगे। नंबर 13, फ़ातिमा भुट्टो की इब्तदाई तालीम अरब मुल्क शाम के दारुल हुकूमत दमिश्क में हुई। यहाँ लबनानी निजात में गनवा का मुर्तज़ा भुट्टो के घर आना जाना था। ऐसा मशहूर है कि गनवा वहाँ की मशहूर रकासा थी और वो फ़ातिमा भुट्टो को डांस की ट्रेनिंग दिया करती थी। गनवा और मुर्तज़ा मीर में कुर्बतें बढ़ने लगीं, एक दूजे से प्यार हो गया और फिर एक रोज़ गनवा मीर मुर्तज़ा भुट्टो के साथ रिश्ता इज़्दवाज में मुंसलिक होकर गनवा भुट्टो बन गईं। गनवा ने सुतेली माँ होते हुए भी फ़ातिमा को सगी माँ से बढ़कर प्यार दिया। यही वजह है कि आज भी फ़ातिमा भुट्टो और गनवा एक साथ नज़र आती हैं। नंबर 14, फ़ातिमा भुट्टो के सुतेले भाई का नाम जुल्फ़िकार अली भुट्टो जूनियर है। जूनियर भुट्टो अमेरिका में सेटल्ड है और वहाँ आर्ट थिएटर परफॉर्म करता नजर आता है। नंबर 15, साल 1993 में फ़ातिमा भुट्टो की फैमिली पाकिस्तान चली आई, तो यहाँ वो कराची में पढ़ने लगी। कराची में अमेरिकन स्कूल से ओ लेवल्स करने के बाद फ़ातिमा भुट्टो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी जा सकती थीं।
جہاں ان کے والد اور دادا پڑھتے رہے، لیکن انہوں نے کولمبیا یونیورسٹی نیو یارک میں ایڈمیشن لیا اور یہاں سے مڈل ایسٹ کلچر میں گریجویشن کی۔ نمبر 16، پاکستان کے سب سے بڑے سیاسی گھرانے کی بیٹی فاطمہ بھٹو کی پہچان ایک رائٹر کی ہے۔ وہ اردو اخبار روزنامہ جنگ، دی نیوز اور دی گارجین سمیت کئی غیر ملکی جریدوں کے لیے لکھتی ہیں۔ نمبر 17، فاطمہ بھٹو اگرچہ سیاست سے کوسوں دور ہیں، مگر آج بھی وہ پیپلز پارٹی کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہیں۔ آپ نے اکثر سیاسی حلقوں میں یہ باتیں سنی ہوں گی کہ فاطمہ بھٹو کی زرداری فیملی اور ان کے بچوں سے صلح ہونے والی ہے اور وہ بہت جلد پیپل پارٹی میں شامل ہو جائیں گی، مگر یہ سب کچھ خام خیالی کے علاوہ کچھ نہیں۔ نمبر 18، فاطمہ بھٹو اپنی پھوپھی کو پنکی آنٹی کے علاوہ وڈی بوا کے نام سے بھی پکارا کرتی تھیں۔ وہ اپنی کتاب میں لکھتی ہیں کہ بے نظیر بھٹو بچپن سے ہی میرے والد میر مرتضیٰ بھٹو پر غلبہ پانے کی کوشش کرتی رہیں اور بھٹو خاندان کی سیاسی وارث بننے کی کوشش کرتی رہیں۔ نمبر 19، 2008 کے جنرل الیکشن میں ہونے والی انتخابی دھاندلیوں کے بارے میں فاطمہ بھٹو نے پریس کانفرنس میں باقاعدہ ثبوت رکھے تھے۔ تب ان کا موقف یہ تھا کہ پیپلز پارٹی نے عوام کے مینڈیٹ پر شب خون مارتے ہوئے دھاندلی کی بنا پر الیکشن جیتا ہے۔ نمبر 20، فاطمہ بھٹو کے والد مرتضیٰ بھٹو کی بنائی ہوئی سیاسی جماعت پیپلز پارٹی شہید بھٹو گروپ کی چیئرپرسن اس وقت گنوا بھٹو ہیں۔ فاطمہ بھٹو اپنی والدہ کی سیاست کو کھل کر سپورٹ کرتی ہیں۔ یاد رہے کہ گنوا بھٹو نے لاڑکانہ والے حلقے میں 1997 میں اپنی ساس نصرت بھٹو، جبکہ اسی لاڑکانہ والے حلقے میں 2013 میں آصف زرداری کی بہن فریال دارپور سے الیکشن میں مات کھائی تھی۔ نمبر 21، سال 2010 میں مارکیٹ میں آنے والی فاطمہ بھٹو کی تیسری کتاب سانگز آف بلڈ اینڈ سوارڈ کے مندرجات نہایت ہی متنازع ہیں۔ اگر آپ اس کتاب کے حوالہ جات کے ساتھ کسی پیپلز پارٹی رہنما سے بات کریں تو وہ یقیناً راہ فرار اختیار کریں گے۔ نمبر 22، آج سے چند سال پہلے یہ افواہیں گردش کرتی رہیں کہ بلاول بھٹو اپنے ماموں میر مرتضیٰ بھٹو کی صاحبزادی فاطمہ بھٹو سے شادی کرنے لگے ہیں۔ اس شادی سے دونوں خاندانوں کے اختلافات ختم ہو جائیں گے اور وہ پھر سے متحد ہو جائیں گے، لیکن ایسا نہ ہو سکا کیونکہ فاطمہ بھٹو مسٹر زرداری کو ناپسند کرتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ اپنی پھوپھی کی بہو اور اپنے کزن بلاول بھٹو کی دلہن نہ بن سکیں۔ واضح رہے کہ فاطمہ بھٹو اپنے کزن بلاول بھٹو سے 6 سال بڑی ہیں۔ نمبر 23، فاطمہ بھٹو اپنی شورائے آفاق کتاب سانگز آف بلڈ اینڈ سوارڈز میں اپنے چچا شاہ نواز کے آخری ایام کا تذکرہ کچھ یوں کرتی ہیں۔ ایک رات میرے چچا شاہ نواز بھٹو اپنی بیوی کو اپنے ساتھ کسینو لے جانا چاہتے تھے، جبکہ ریحانہ کی خواہش تھی کہ وہ نائٹ کلب میں جا کر پارٹی کریں۔ ایسے میں دونوں کی بحث و تکرار ہوتی ہوتی لڑائی تک پہنچ گئی۔ اس موقع پر میرے والد میر مرتضیٰ بھٹو نے دونوں سے لڑائی کی وجہ پوچھی تو چچی ریحانہ میرے والد سے بدتمیزی کرنے لگی۔ وہ بولی کہ آپ اپنے کام سے کام رکھیں۔ ریحانہ نے میرے والد سے کہا کہ اپنا سامان بیگ میں پیک کرو اور میرے گھر سے نکل جاؤ۔ پاپا بہت غصے میں تھے کہ ان کی توہین کی گئی۔ مجھے یہ جھگڑا آج تک یاد ہے۔ تب میری خواہش تھی کہ کسی طرح سب لوگ چیخنا چلانا بند کر دیں۔ اس واقعے کو ابھی چند روز ہی گزرے تھے کہ 18 جولائی 1985 کے روز شاہ نواز بھٹو 27 سال کی عمر میں اپنے کمرے میں مردہ پائے گئے۔ نمبر 24، فاطمہ بھٹو کی اپنی پھپھو صنم بھٹو سے بھی تعلقات کشیدہ ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو کی زندہ بچ جانے والی اکلوتی اولاد صنم بھٹو کے مطابق فاطمہ بھٹو کے والد نے میری تمام جائیداد پر قبضہ کر لیا اور یہ سب اب بھی گنوا اور فاطمہ بھٹو کے پاس ہے۔ نمبر 25، فاطمہ بھٹو کل 8 کزنز ہیں، جن کے نام بلاول، بختاور، آصفہ، سسی، شامیر، آزادی اور ذوالفقار علی بھٹو جونیئر ہیں، جن میں سے صرف بے نظیر بھٹو کی صاحبزادی بختاور اور بے نظیر کی بھانجی آزادی حسین بھٹو شادی شدہ ہیں۔ باقی سب کزنز ابھی تک کنوارے ہیں۔ میں امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔